तूने मेरे बाबा को इसलिए मार दिया कि वो मेरा बाप था। उसने ये कहा था कि जब तक वो खबीस का बच्चा जिंदा कौन? तो मानती हो कि सियान से मोहब्बत हो जाना गलती थी तुम्हारी? शायद जिस शख्स से मैं मोहब्बत करती थी आज उससे बेइंतहा नफरत करती हूँ। आप एक बार हमको बोल के तो देखती, हम खुद अपनी जान ले लेते। फाइनली वहां पर लाला का बंदा आता है और मुस्कुराते हुए लाला से कहता है, आइए लाला, बड़ी देर कर दी आपने आने में। तब लाला जवाब देता है, कोई बात नहीं, देर तो हो गई है, पर वो क्या कहते हैं, देर आए पर दुरुस्त आए, यह सुनकर जाता है और लाला को लेकर सियान की तरफ रवाना हो जाता है। दूसरी तरफ सियान, जो कि लाला का इंतजार कर रहा होता है, तभी कुछ समय बाद लाला वहां पर आ जाता है और सियान लाला से जवाब करता है कि रानिया और वजीर कहाँ हैं? मैंने तुमसे कहा था कि रानिया और वजीर को अपने साथ लाना। लाला तो तीसरे आदमी कहता है, अरे सियान साहब, आप परेशान क्यों हो रहे हैं? लाला उन दोनों को अपने साथ बेशक लाए होंगे, लेकिन पहले बैठकर आराम से आपस में मालूमात और बातचीत तो कर लें। सियान सख्त और गुस्से वाले लहजे में कहता है, बैठकर कोई बात नहीं होगी। पहले मैंने तुमसे कहा था, मैं पहले वजीर और रानिया से मिलूंगा, उसके बाद ही कोई बात होगी। इसको बोलो वजीर और रानिया को बुलाए। अपनी सफाई देते हुए कहता है, जुबान से फिरने का पैसे मैं अपने साथ लेकर आया हूँ। और तभी अचानक वो तीसरा आदमी अपनी जेब से पिस्तौल निकालता है और सीधा सियान के सर पर तान देता है। सियान चौंक जाता है, लेकिन बिना डरे वहीं खड़ा रहता है और धीरे धीरे अपने चश्मे को उतारने लगता है। वो तीसरा आदमी तेज आवाज में कहता है, मतलब यह है कि सियान साहब की जगह तूने चुनी है, पर वक्त मैंने यूसुफ गाजी, जो मेरे पिता थे, ने अपने बेटे को बचाने के लिए तेरी बातों में आ गए थे, और आज तू अपने बेटे की मौत का बदला लेने के लिए जल्दबाजी में मेरी बातों में आ गया। खेल वही है, बस सियान कहता है कि किरदार बदल गए हैं। लाला गुस्से से कहता है, मैंने तुझ पे एक एहसान किया था। मैंने तुझ पे यह सुनकर सियान गाजी चिल्लाकर कहता है, तो बदला मुझसे लिया होता, मुझे मारा होता। मेरे बाप यूसुफ गाजी को तूने क्यों मारा? तब वो तीसरा आदमी चीखते हुए कहता है, इसलिए कि वो तुम्हारा बाप था। लाला कहता है, इसलिए कि वो तुम्हारा बाप था। उसने यह कहा था कि जब तक वो वहीब का बच्चा हबीब का बच्चा जिंदा है। और इतने में ही एक एक धड़ाक जैसी गोली सियान लाला के सीने में उतार देता है। लाला गोली लगने के बाद जमीन पर गिर पड़ता है और बेहद दर्द में होता है। यह सब देखकर सियान गाजी गुस्से से पागल हो जाता है।
وہ اپنی گن ترنت اس آدمی پر تان لیتا ہے اور غصے میں دہاڑتا ہے۔ میں کہا تھا میں نے کہ وہ میرا باپ ہے، اس کا نام تمیز سے لے، وہ غازی یوسف نام ہے ان کا۔ میرے باپ کا اب اوپر جا کر تمیز سے انہیں سلام کرنا۔ سیان کہتا ہے، سیان کی آنکھوں میں آنسو اور آگ دونوں صاف دکھائی دیتی ہے، جبکہ سامنے کھڑا آدمی وہیں رہتا ہے اور بیک گراؤنڈ میں ڈرامے کا وہی دردناک اور ایموشنل سنگیت بجنے لگتا ہے۔ اس کے بعد وہ کہانی ایک نئے اور بڑے موڑ پر پہنچتی ہے۔ سیان کو اپنے پتا غازی یوسف کی موت کا اصلی سچ پوری طرح سمجھ آ جاتا ہے۔ کیسے اپنوں نے ہی دھوکے کا جال بنا تھا۔ اس گھٹنا کے بعد وہ اپنے گھر پہنچتا ہے، جہاں اس کی ماں اور پریوار کے باقی لوگ اس کا انتظار کر رہے ہوتے ہیں۔ سیان کی ماں جب سیان کو دیکھتی ہے تو اس کی آنکھوں میں آنسو آ جاتے ہیں، جس کا نام چندا ہوتا ہے۔ وہ سیان کو گلے لگاتی ہے اور سمجھاتے ہوئے کہتی ہے، چندا بیٹا اب بس کرو، یہ بدلے کی آگ تمہیں بھی اندر سے تباہ کر رہی ہے۔ لیکن سیان کی آنکھوں میں صرف اور صرف ایک بدلہ کی آگ جھلس رہی ہے۔ سیان کہتا ہے کہ میں نے اپنے پتا غازی یوسف کی موت کا بدلہ لے لیا ہے، میں نے لالا کو مار دیا ہے۔ کہیں پر الہام دوسری طرف سیان سے بہت زیادہ خفا ہے۔ اس نے کہا تھا کہ کوئی بھی غلط قدم نہیں اٹھانا، ہم قانون کا سہارا لے کر ان سبھی کو سزا دلائیں گے۔ لیکن سیان نے ایسا بالکل نہیں کیا اور اس نے پہلے تو اس آدمی کو مارا جس کا لالا کا بیٹے کو مارا جس کا نام ولید تھا۔ پہلے اس کو قتل کیا ہے سیان نے، پھر اس کے بعد زکریا کو بھی گولی مار دی ہے سیان نے۔ یہ دیکھ کر الہام بہت زیادہ غصہ ہو جاتی ہے اور سیان کو چھوڑ کر جانے کی سوچتی ہے اور سیان اسے جانے کی۔ ادھر دوسری طرف وہ تیسرا آدمی اپنے گھوڑے پر بے فکر بیٹھا ہے اور اپنے آدمی سے کہتا ہے کہ سیان ابھی بھی ان کے لیے ایک بہت بڑا خطرہ بن چکا ہے، اس لیے اسے راستے سے ہٹانا ہی ہوگا۔ دوسری طرف وزیر اور رانیاں جو اس پورے ષڑینتر کے بیچ پھنسے ہوئے ہیں، انہیں ایک گپت ٹھکانے پر قید کر کے رکھا گیا ہے۔ رانیاں ڈر کے مارے رو رہی ہے اور وزیر سے کہتی ہے، کیا ہم کبھی اس قید سے زندہ باہر نکل بھی پائیں گے؟
वजीर रानिया को ढांस बांधता है और कहता है, मुझे पूरा भरोसा है कि सियान हमें ढूंढते हुए यहाँ तक जरूर पहुँचेगा और हमारी रक्षा करेगा। कुछ ही समय बाद सियान को एक खुफिया जरिए से पता चलता है कि वजीर और रानिया को किस नुकसान और किसी सुनसान गोडाउन या ठिकाने पर कैद रखा गया है। सियान बिना एक पल गवाए अपनी गाड़ी निकालता है और आग की तरह उस जगह की तरफ बढ़ जाता है। रास्ते में उसे अपने पिता गाजी यूसुफ के साथ बिताए हुए दिन याद आते हैं। जब सियान उस गुप्त गोडाउन के बाहर पहुंचता है तो वह चारों तरफ गहरी खामोशी छाई होती है। वह अपनी गन लोड करता है सियान और बहुत ही सतर्कता के साथ धीरे धीरे अंदर कदम रखता है। गोडाउन के अंदर हल्का अंधेरा है और ऊपर टूटी हुई छत से धूप की किरणें आ रही हैं। वहां वजीर और रानिया रस्सियों से बंधे हुए नजर आते हैं। सियान जैसे ही उन्हें देखता है तेजी से आगे बढ़कर उनकी रस्सियां खोलने लगता है। तभी अचानक पीछे से ताली बजाने की आवाज आती है। वो तीसरा आदमी अपने हथियारबंद गुंडों के साथ वह प्रकट होता है और हंसते हुए कहता है, वाह सियान साहब, हमने तो सोचा था कि तुम्हें आने में काफी देर लगेगी, पर तुम तो हमारी उम्मीद से भी पहले यहाँ पहुंच गए। सियान बिना एक सेकंड डरे वजीर और रानिया को पीछे ढकेलता है और सीधी नजरें उस आदमी की आंखों में डालकर कहता है, तेरी यह चाल भी धरी की धरी रह जाएगी। सियान की ये बात सुनकर वह आदमी जोर जोर से हंसने लगता है और सियान से कहता है, सियान चाल मेरी हो या तेरी, असली और आखिरी खेल तो मैं ही शुरू करूंगा। अब वह अपने गुंडों को इशारा करता है कि सियान को चारों तरफ से घेर लो, लेकिन सियान अपनी बेमिसाल फुर्ती और समझदारी से एक एक करके सभी गुंडों पर भारी पड़ने लगता है।
गोडाउन के भीतर ताबड़तोड़ फायरिंग शुरू हो जाती है और गोलियों की आवाज से पूरा इलाका गूंज उठता है। सियान बड़ी बहादुरी से मुकाबला करते हुए गुंडों को एक एक करके जमीन पर चित कर देता है। यह सब देखकर उस आदमी के होश उड़ जाते हैं और उसके चेहरे पर रंग उड़ने लगता है। मौका पाकर सियान बिजली की तेजी से आगे बढ़ता है और सीधे उसका कॉलर दबोचकर उसे जमीन पर पटक देता है। वो अब पूरी तरह डर चुका है और कांपते हुए कहता है, सियान साहब मुझे मत मारो, मैं तुम्हें वो सब कुछ बता दूंगा जो तुम जानना चाहते हो कि इस सबके पीछे असल में जिसका हाथ था। सियान अपनी गन सीधा उसके माथे पर टिकाता है और ठंडे और सख्त लहजे से कहता है, अब बताने के लिए कुछ नहीं बचा। जो आखिरी फैसला होना था वो आज यहीं होकर रहेगा और इसी साथ भी यहीं होगा। सियान उस आदमी से कहता है कि जो तू सच्चाई बताना चाहता है उस सच्चाई का तो मैं अंत बहुत ही पहले कर चुका हूँ। जिस बंदे ने मेरे पिता गाजी यूसुफ की हत्या की थी, धोखे से उन्हें मरवाया था और जिसने उन्हें मारा था, मैंने उन दोनों को मौत के घाट उतार दिया है। अब तेरी बारी है, अब तू नहीं बचेगा। तो वह आदमी गिड़गिड़ाते हुए सियान से माफी मांगता है। सियान सर प्लीज मुझे माफ कर दो, मुझसे बहुत बड़ी गलती हो गई, मैं बहक गया था। सियान अपनी पिस्टल निकालता है और उस आदमी के सीने पर गोली मार देता है और फिर सियान देखता है कि वजीर और रानिया एक तरफ कोने में खड़े हुए हैं। सियान धीरे से उनके पास पहुंचता है और उन्हें दिलासा देते हुए कहता है, अब कोई चिंता किसी डर की कोई बात नहीं है, अब तुम दोनों सेफ हो। और सियान उन दोनों को अपने साथ गाड़ी में बिठा लेता है और उस गोडाउन के सभी जितने भी बंदे होते हैं सबको मौत के घाट उतार देता है और रानिया और वजीर को अपने साथ लेकर वहां से चल पड़ता है। सियान उन दोनों को अपने फार्म हाउस पर ले आता है, जहां पर वो उन्हें बताता है कि मैंने अब तुम्हें कोई डरने की जरूरत नहीं है और ना ही तुम्हें विदेश जाने की जरूरत है। अब तुम
अपने उसी जगह अपने उसी घर में वापस जा सकते हो, क्योंकि अब कोई भी दुश्मन हमारा जिंदा नहीं बचा है। अब तुम लोग एकदम बिल्कुल सेफ हो और अब तुम एक अच्छी जिंदगी जीने की कोशिश करना और पुरानी सारे जो भी मसलाहत हैं उनको भूल जाना। शुरुआत में लाइब्रेरी जैसे कमरे में सियान एक आरामदायक चेयर पर बैठे हुआ है और ज़करिया उसके सामने खड़ा होकर बात कर रहा है। सियान ज़करिया से कहता है कि उन्होंने फ़ोन पर ज़मीन के मालिकों से बात की है, लेकिन हम ज़मीन पर तभी कब्ज़ा करते हैं जब ज़मीन के मालिक हमें ज़मीन देने से इनकार कर देते हैं। जभी हम उस ज़मीन पर कब्ज़ा करते हैं, जब वो हमें इनकार कर देते हैं, तब सियान कहता है अगर उन्होंने इनकार कर दिया है ज़मीन देने से, अगर वो ज़मीन दे रहे हैं तो उस ज़मीन की उतनी ही कीमत उनको अदा कर दी जाए जितनी बनती है। लेकिन अगर वह ज़मीन को बेचना नहीं चाहते हैं तो उनको उनकी ज़मीन वापस दे दी जाए, लेकिन वे ज़मीन छोड़ने के लिए तैयार नहीं हैं। इस बात पर सियान कहता है कि ठीक है, वह उनसे मिलना चाहेगा। जिसके बाद सियान ज़करिया से पूछता है, ज़करिया, क्या तुम सच में बाबा को बचाने की कोशिश की थी? क्या तुमने सही में ही बाबा की जान बचाने की कोशिश की थी? ज़करिया जवाब देता है, हाँ सियान बाबा। फिर सियान पूछता है, तो फिर लाला की मिन्नतें और समझौते के क्यों बंदूक चला दी करके, क्यों बंदूक के जोर पर, क्योंकि तुमने ये क्यों नहीं किया? क्यों नहीं रोकी गोली? गोली तुम्हारे हाथ पर क्यों लगी, सीधे सीने पर क्यों नहीं लगी? ज़करिया कहता है, मिस्टर सियान, क्या शक कर रहे हैं आप मुझ पर सियान बाबा? आप मुझ पर? सियान कहता है कि अगर वह शक करते तो सवाल नहीं पूछता मैं सीधे फैसला करता हूँ। ज़करिया कहता है कि सब कुछ इतनी अचानक हुआ कि उसकी समझ में कुछ नहीं आया। जो उसके ज़हन में आया उसने वही किया। के बाद सिहान कहता है, ज़करिया, डैड तुम पर भरोसा करते थे तो मैं भी करता हूँ, बस इसलिए जो दिल में था वो पूछ लिया। उम्मीद है तुम्हें बुरा नहीं लगा होगा। सियान आगे कहता है, ज़करिया, हमें यह पता लगाना होगा कि हम में से कौन सा है जो लाला से राब्ते में है। तुम्हें किसी पर शक है क्या? तब ज़करिया कहता है कि अगर बाबा होते तो वह उनसे पूछता, मगर चूंकि वह हयात नहीं है इसलिए वह ज़करिया से कह रहा हूँ कि क्या वह किसी पर मालूमात कर सकता है कि लाला ने वज़ीर और रानिया को कहाँ पर रखा हुआ है? ज़करिया कहता है, जी सियान बाबा, आप बेफिक्र रहो, मैं देखता हूँ। मैं लाला की कमज़ोरी को जानता हूँ। समझिए कि आपका काम हो गया। कुछ देर बाद ज़करिया लाला को फ़ोन लगाता है और उससे मुबारकबाद देता है कि कल हम 50-50% के पार्टनर बन जाएंगे। लाला चेतावनी देते हुए कहता है कि उसके साथ ज़्यादा खेल ना खेल जाए। लाला कहता है कि आपने और ज़करिया फिर लाला से कहता है कि लाला, अपने इंतकाम की
آگ کو اب چکانے کا تیاری کر لو۔ کل مرید شاہ کے ساتھ سیحان بابا کی میٹنگ فکس کر دی ہے۔ لالا اور اس کے ساتھی پوری تیاری کے ساتھ آنے کی بات کرتے ہیں۔ حویلی میں مدر اور بازی کے بیچ بات ہوتی ہے، جہاں لالا کی بیوی قسم کھاتی ہے کہ جس کی وجہ سے اس کا بیٹا گیا ہے وہ اس کی زندگی میں اتنے کانٹے دینا چاہے گی کہ وہ سانس لینے تو بھی اسے تکلیف ہو اور موت مانگے تو بھی نصیب نہ ہو۔ لالا سکندر کو خوشخبری سناتا ہے کہ اس کی شادی رانیہ سے ہونے جا رہی ہے۔ لالا کہتا ہے کہ میں نے تمہاری شادی رانیہ سے کر دی ہے، تیاری کرو۔ کہانی کے اگلے حصے میں سیان اور زکریا پھر آمنے سامنے ہوتے ہیں۔ سیان کہتا ہے میرے ڈیڈ کو کبھی تمہیں یہ نہیں کہنا پڑا ہوگا کہ وہ تم پر بھروسہ کرتے ہیں، کیونکہ وہ واقعی تم پر بھروسہ کرتے تھے۔ سیان آگے کہتا ہے زکریا ایئرپورٹ جانے والا راستہ میں صرف تمہیں بتایا تھا، لالا کو کیسے پتہ چلا اور اس کے آدمی وہاں کیسے پہنچے؟ زکریا جواب دیتا ہے کہ اس نے بچپن سے اس یار بابا کے ساتھ دیکھا تھا اور وہرام نام کا شخص جو لالا کے بتائے ہوئے لوگوں میں سے ہے، اس نے بتایا کہ اس روز زکریا کی کال سکندر کے سامنے آئی تھی، جس کے بعد لالا اور سکندر وہاں سے گئے اور بعد میں پتہ چلا کہ تمہارے پتا غازی یوسف جی کی لالا نے قتل کر دیا ہے۔ وہرام نے بتایا کہ زکریا ہاتھ پر پٹی باندھ کر حویلی آیا تھا اور واپسی میں پیسوں سے بھرا بیگ اپنے ساتھ لے جا رہا تھا اور اس بیگ میں اس نے خود اپنے ہاتھوں سے پیسے بھرے تھے۔ تو سیان کہتا ہے کہ کیا تمہیں پورا پکا بھروسہ ہے کہ وہ زکریا ہی تھا جس نے میرے بابا کے ساتھ یہ دھوکہ کیا ہے؟ تب وہرام کہتا ہے کہ ہاں، میں نے خود اپنے ہاتھوں سے پیسے بھرے تھے بیگ میں جو کہ لالا نے زکریا کو دے دیے تھے۔ اب کمرے کا ماحول پوری طرح بدل جاتا ہے۔ سیحان اور زکریا کے ہاتھ میں بندوق لیے کھڑا ہے زکریا اور کہتا ہے ہمارے دھندے کا ایک بہت گندا اصول ہے کہ جس پر شک ہو جائے اسے گولی مار دینی چاہیے ورنہ وہ گولی مار دے گا۔ سیان کہتا ہے کہ اس دن جو حملہ ہوا تھا وہ اسی نے کروایا تھا اور زکریا کو اس دن مار جانا چاہیے تھا جیسے اس کا باپ لالا کے سامنے ایڑیاں رگڑتے رگڑتے مارا گیا۔ سیحان پوچھتا ہے کہ زکریا نے ایسا کیوں کیا؟ زکریا جواب دیتا ہے کہ ساری زندگی کتوں کی طرح محنت اور وفاداری کرتے ہوئے ہی نظر نہیں آیا سر کو کہ میں بھی کچھ کرنا چاہتا ہوں۔ وہ اس اسٹیٹس کا مالک بننا چاہتا تھا، وہ چاہتا تھا کہ میں بھی اس کرسی پر بیٹھوں۔ اور سیان کو کہتا ہے کہ تمہیں ودیش چلے جانا چاہیے تھا اپنے پتا کی بات کو مان کر، لیکن تم نہیں گئے، اب تم مرو گے اور کچھ نہیں۔
زکریا کہتا ہے کہ تمہیں اپنے پتا کی بات مان کر امریکہ چلے جانا چاہیے تھا، کیوں رکے گئے یار؟ سیان کہتا ہے سلامی دینا غازی یوسف کو، سلامی دینا، اسے کہنا زکریا نے تمہاری ساری سلطنت کو سنبھال لیا ہے۔ جیسے ہی سیان الوداع کہہ کر مڑتا ہے، زکریا ترنت اپنی بندوق نکال لیتا ہے۔ زکریا کہتا ہے کہ تم نے بہت بڑی غلطی کر دی ہے سیان۔ تبھی زکریا بندوق چلاتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ اس کی بندوق میں تو گولی ہی نہیں ہے، تو سیان پھر اپنی پسٹل نکال لیتا ہے اور زکریا سے کہتا ہے کہ کسی دوسرے کے ہتھیار پر بھروسہ نہیں کرنا چاہیے۔ سیان کہتا ہے، یہ سن کر زکریا بہت زیادہ گھبرا جاتا ہے اور اس کے ماتھے سے پسینہ ٹپکنے لگتا ہے، اور سیان اپنی بندوق زکریا کے سامنے تان دیتا ہے اور کہتا ہے کہ تم نے یہ نہیں سنا کہ بادشاہ بنتے نہیں، بادشاہ پیدا ہوتے ہیں؟ تب زکریا کے اوپر سیان فائرنگ کر دیتا ہے اور زکریا کو ویگنتی گولی مار دیتا ہے، فائرنگ کر دیتا ہے اور 6 کی 6 گولی زکریا کے سینے میں اتار دیتا ہے، اور کچھ دیر بعد کھڑا رہتا ہے اور کچھ ٹائم بعد وہاں پر الہام آ جاتی ہے اور سیان کو یہ کرتا ہوا دیکھ لیتی ہے، اور وہیں سین بہت زیادہ کرٹیکل ہو جاتا ہے۔ سیان الہام کو پھر سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، لیکن الہام سمجھنے کی حالت میں نہیں ہوتی ہے۔ اس کا غصہ 7ویں آسمان پر پہنچ جاتا ہے کہ اس نے کہا تھا کہ تم یہ مت کرنا کچھ بھی ایسا الٹا سیدھا کام، ہم اس کو قانونی طور پر ہینڈل کریں گے، لیکن تم نے وہی کیا۔ تب سیان کہتا ہے کہ یہ زکریا نے ہی مل کر میرے بابا کو مارا ہے اور یہ مجھے بھی مارنے کی کوشش کر رہا تھا، اس لیے میں نے سیلف ڈیفینس میں اپنی جان بچانے کے لیے اس پر گولی چلائی ہے، میں نے کوئی غلط نہیں کیا ہے۔ یہ کہتا ہے سیان الہام سے، لیکن الہام ماننے کو تیار نہیں ہوتی ہے کہ اس نے کہا تھا کہ اگر تم ایسا کوئی الٹا سیدھا کام کرو گے تو میں چلی جاؤں گی یہاں سے۔ یہ کہتی ہے الہام اس سے۔ سیان اس کو بہت ہی زیادہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے، صفائی دیتا ہے بہت زیادہ، لیکن الہام سمجھنے کی حالت میں نہیں ہوتی ہے اور وہ باہر کی طرف جانے لگتی ہے۔ سیان اس کو پکڑتا ہے اور کہتا ہے الہام پلیز میری ایک بات تو سنو پلیز، یہ سب جو دیکھ رہی ہو تم یہ سب صحیح نہیں ہے۔ اور پھر وہاں پر لالا کو پتہ چلتا ہے کہ سیان نے زکریا کو گولی مار دی ہے، تو لالا بہت زیادہ گھبرا جاتا ہے۔ وہ سوچتا ہے کہ اب سیان کو کیسے نہ کیسے کر کے مارنا ہی پڑے گا، کیونکہ اب وہ سب کچھ سچائی جان چکا ہے، بالکل کلیئر ہو چکا ہے۔ تو لالا اپنی اور بندوں کو بلا لیتا ہے اور سیان پر اٹیک کرنے کی پوری تیاری بنانے لگتا ہے، سیکرٹ پلان بنانے لگتا ہے۔ ہم دوسری طرف دیکھتے ہیں کہ رانیہ کے بھائی کو بہت ہی زیادہ بخار ہے۔ وہ لالا کی پتنی سے کہتی ہے کہ پلیز میرے بھائی کو علاج کرانے کی ضرورت ہے، پلیز اس کا علاج کیجیے، اس کو بہت زیادہ بخار ہے، نہیں تو یہ مر جائے گا۔ بہت زیادہ اس کے پیر پکڑتی ہے اور اس کی منتیں کرتی ہے کہ میرے بھائی کی
حالت بہت بیکار ہے تو پلیز. تو وہ کچھ نہیں کرتی اور باہر چلی جاتی ہے. سیان اپنے پتا غازی یوسف کی موت کے بعد سیان کے دل میں صرف اور صرف بدلہ لینے کی آگ جھلس رہی ہے. یوسف کی دردناک موت نے سب کچھ بدل کر رکھ دیا ہے اور اب سیان اس غم کو اپنی طاقت بنا کر اپنے پتا کے قاتلوں سے حساب چکتا کرنے کی پوری تیاری کر چکا ہے. ہاں زکریا سے کہتا ہے کہ جب کوئی بے وجہ کسی سے یہ کہے کہ وہ اس پر بہت زیادہ بھروسہ کرتا ہے تو اصل میں وہ بھروسہ نہیں کر رہا ہوتا. زکریا اور سیان آمنے سامنے ہیں جہاں پر بات اور ہر چال کے پیچھے ایک خطرناک سازش چھپی ہوئی ہے. سیان اچھی طرح جانتا ہے کہ اس کے پتا کی موت کے پیچھے کسی نہ کسی کا ہاتھ ہے. حویلی میں سے ہی اسے لگتا ہے کہ کسی نہ کسی نے تو سازش کے تحت میرے پتا کی ہتیا کی ہے. حویلی میں ایک طرف جہاں رشتوں اور سجانے اور رانیہ سے شادی کی تیاری چل رہی ہے وہیں دوسری طرف دشمنی کی دیواریں اور زیادہ اونچی ہوتی جا رہی ہیں. یہ کھیل اب صرف دھندے کا نہیں بلکہ عزت اور جان کا بن چکا ہے. رانیہ کی شادی لالا جو ہے زکریا سے کرانے کے لیے راضی ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ زکریا تمہاری شادی میں رانیہ سے کراؤں گا. اور پھر آ جاتا ہے وہ پل جس کا ڈر تھا، لالا کی شیطانی اور زکریا کی ہنسی اور ہاتھ میں بندوق. لیکن سیان بھی پیچھے ہٹنے والا نہیں ہے. سیان نے بھی اپنی بندوق تان دی ہے اور صاف صاف کہہ دیا ہے بکسے تو تم بھی نہیں جاؤ گے زکریا. سیان کہتا ہے کہ بادشاہ پیدا ہوتے ہیں، بادشاہ بنتے نہیں ہیں.